अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको आफ़ियत के साथ ज़िंदगी बसर करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। मोहम्मद नवीद साहब सवाल करते हैं दुबई से। सवाल उनका ये है कि क्या जनरल इंश्योरेंस और लाइफ इंश्योरेंस करवाना जायज़ है, यानी जिसको आम ज़बान में बीमा पॉलिसी कहा जाता है, तो क्या ये करवाना जायज़ है या हराम है, इसके बारे में वज़ाहत फरमा दें। सबसे पहली बात ये है कि जो जनरल इंश्योरेंस है वो एक जुआ की बनिस्बत है। मसलन एक शख्स ने अपनी गाड़ी की करवा ली या अपने मकान की करवा ली या अपनी फैक्ट्री की, यानी मुख्तलिफ़ चीज़ों की। यहाँ तक करके यूरोप में तो लोग अपने हीटर की, पंखों की, अपनी अलमारियों की, इसके अलावा मुख्तलिफ़ चीज़ों की वो लोग करवाते हैं। तो बहरहाल जनरल इंश्योरेंस वो जुआ इस तरह बनती है जब एक शख्स अपनी गाड़ी की इंश्योरेंस करवाता है कि 30,000 रुपये जमा करवा देता है 1 साल के लिए। अगरचे वो शर्त लगा देता है, कहता है जी देखो अगर गाड़ी का नुकसान हो गया तो इसके बदले में आपको 5 लाख रुपए देना पड़ेंगे, या अगरचे गाड़ी मेरी ख़त्म हो गई, बिल्कुल ख़राब हो गई, तो इसके मुतबादिल आपको 10 लाख या 20 लाख या 30 लाख की गाड़ी आपको देनी पड़ेगी। अल्लाह ना करे या ऐसा एक्सीडेंट हो गया, ऐसा कोई हादसा पेश आ गया तो जिसकी वजह से इंसान के हवाले से बहुत सारे उसको तकलीफ़ें पहुंची और उसका जितना भी खर्चा हुआ वो सारा का सारा जो है वो कंपनी देगी। तो अब देखें, इस शख्स ने 30,000 रुपये दिए थे। अल्लाह ना करे अगर इसकी गाड़ी एक्सीडेंट होने की वजह से ख़त्म हो जाती है तो अब उसके मुतबादिल उसको 5 लाख या 10 लाख की दूसरी गाड़ी उसको कंपनी देगी। तो लिहाजा ये भी बिल्कुल जुआ है। उसकी वजह यह है कि उसका जो 30,000 पड़ा था उसके मुतबादिल इनको 5 लाख की गाड़ी दी गई, और अल्लाह ना करे ये बंदा एक्सीडेंट की वजह से इसको इतनी तकलीफ़ें पहुंची और 30,000 से ऊपर जितना भी खर्चा हुआ वो भी इस पर कंपनी वालों को करना पड़ता है। और अब अल्लाह ना करे इसका कुछ भी ना हो, बिल्कुल ठीक हो, सलामत रहे, बिल्कुल सियत व आफियत के साथ रहे, लेकिन जो इसका 30,000 पड़ा था वो साल के बाद बिल्कुल ख़त्म हुआ। अब साल के बाद जो है आगे इसको नई जनरल इंश्योरेंस करवानी पड़ेगी। तो अब ये एक जुआ की बनिस्बत है, यानी या तो इसमें पैसे आ जाते हैं या चले जाते हैं। अगर अल्लाह न करे नुकसान वगैरह हो गया तो फिर आमदन आ जाती है, गाड़ी का मसला बन गया तो गाड़ी नहीं मिल जाती है, और अगर कुछ भी ना हुआ, ये साल सलामती से गुजर गया, तो फिर वो 30,000 ख़त्म। अब आने वाले साल में जो है वो दोबारा नई इंश्योरेंस करवाएगा। तो लिहाजा ये एक जुआ की बनिस्बत है और ये बिल्कुल सही हराम है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। अब रही दूसरी बात कि लाइफ इंश्योरेंस करवाना यानी बीमा पॉलिसी करवाना, इसके मुतालिक सुने। वो ये है कि एक शख्स ने 20 साल के लिए इंश्योरेंस करवाई और कहा कि मैं 1 साल बाद 20,000 रुपये कंपनी को जमा करवा दूंगा। अब 20 साल बाद वो उसका 4 लाख रुपया बन जाता है। अब अल्लाह ना करे उसने 1 साल में 20,000 रुपये वो जमा करवा दिए, अब उसको 20 साल बाद उसके 4 लाख बनेंगे। लेकिन जैसे उसने 20,000 जमा करवाए और थोड़े दिनों के बाद उसका एक्सीडेंट हो गया या कोई ऐसा मसला बन गया, तो उस बंदे को कंपनी जो है वो 4 लाख रुपये फ़ौरन देगी। यानी कि अभी उसने 20,000 रुपये जमा करवाए हुए हैं और चंद दिन गुजरे थे, चंद दिनों के बाद मसला पेश आ गया, तो अब कंपनी जो है उसे वो 4 लाख रुपए दे रही है। तो ये ऊपर वाला 20,000 तो उसका अपना था, लेकिन ये ऊपर वाले पैसे सारे के सारे सूद हैं। अब इसकी वजाहत आगे भी सुन लें। अब अल्लाह ना करे ऐसा कोई मसला भी ना हो और अल्लाह ताला बंदे को सियत दे, सलामती दे, बंदा बिल्कुल 20 साल सलामत रहे और उसके बाद ये 20,000 रुपये हर साल बाद जमा करवाता रहे। अब इसका 20 साल के बाद बनता है 4 लाख, लेकिन अगर वो सलामत रहा तो वो कंपनी जो है
اس کو 20 سال بعد انہی 20,000 کو 3,000 یا 5,000 روپے ملا کے پھر اس کو 8 لاکھ روپے پھر اس کو ایڈوانس دے گی کہ 4 لاکھ تو اس کا اپنا تھا، لیکن 20 سال گزرنے کے بعد اس کو 8 لاکھ دیا جا رہا ہے۔ تو اس میں وہ سراسر سود ہی سود ہے۔ تو لہذا یہ کام کروانا دونوں جرنل اور اس کے علاوہ لائیو یہ دونوں حرام ہیں، بالکل اس میں کوئی قباحت یا کراہت کا کوئی شبہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی جو ہے تعبیر پیش کی جائے کہ بندہ اس میں تھوڑا سا راستہ نکال لے، ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ دونوں کام حرام ہیں۔ اب دیکھیں جب جنسی تبدیل نہیں ہو رہی، جن سے مراد یہ ہے وہ ایک شخص 20,000 دے رہا ہے اور 20 سال بعد وہ 20 لاکھ لے رہا ہے یا 10 لاکھ لے رہا ہے، تو اوپر والا پیسہ سارا حرام کا حرام ہے۔ اب اگر کوئی شخص 20,000 دیتا ہے، چند دنوں کے بعد موت واقع ہو جاتی ہے، اب اس کے گھر والوں کو 4 لاکھ دیا جا رہا ہے، یہ اوپر والا پیسہ بالکل حرام ہے، یہ شریعت کے خلاف ہے، ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ اب رہی بات کہ کچھ لوگ دھوکہ دیتے ہیں، احکام شریعت ایک کتاب ہے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کی، اس کو سامنے رکھ کے اس کی ایک عبارت سے لوگوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے کہ دیکھو اعلیٰ حضرت نے بیمہ پالیسی جائز لکھی ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے، اس میں دھوکے میں نہیں آنا چاہیے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان نے فتاوی رضویہ شریف کی 19ویں جلد کے اندر اس بات کو واضح لکھ دیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں لوگوں اگرچہ یہ کمپنی کافروں کی ہو تو کافروں سے لین دین کرنا جائز ہے، کیوں؟ ان کے ساتھ رہب اور جو سود کا معاملہ ہے وہ نہیں پیش آتا، یعنی رہب اور سود کا معاملہ ان کے درمیان میں درپیش نہیں آتا۔ آپ اپنی غالبیت کے لیے آپ کافروں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر کمپنی بالکل کافروں ہی کی ہے، اس میں مسلمانوں کا حصہ نہیں، نہ اس میں کوئی مسلمان اس میں شمار ہے، پھر آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر یہ کمپنی بالکل مسلمانوں کی ہے، کلمہ پڑھنے والوں کی ہے، تو پھر ان کے مابین تو سود کا معاملہ پیش آتا ہے، پھر وہ تو قرآن کو مانیں گے، قرآن اس بات کو منع کرتا ہے، لہذا اسے گریز کرنا چاہیے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کی شریعت کے ساتھ بغاوت نہیں کرنی چاہیے۔ یہ دونوں چیزوں شریعت کے اندر بالکل صریح طور پر حرام ہیں، اور یہ بات کو سمجھ لیں کہ سود کا اگر ایک سکہ بھی آپ استعمال کر رہے ہیں تو میرے آقا اسلام کا یہ فرمان ہے، کتب تفسیر میں بھی اور کتب حدیث کے اندر بھی آقا اسلام نے فرمایا 1 ٹکا استعمال کرنے والا سود کا وہ یوں سمجھے کہ اپنی ماں سے 70 بار اس نے زنا کر دیا ہے۔ تو خدارا اس گناہ سے بچیے اور اپنے آپ کو بچائیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔